बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 9 मार्च बरोज़ बंगल हम बात करेंगे 3 अहम इश्यूज़ के हवाले से। जमीयत उलमा इस्लाम फ़ेक के हवाले से बड़ा अहम फ़ैसला हुआ है और वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे जो आशियाना हाउसिंग स्कीम रेफरेंस पर समाअत हुई है और बड़ी अहम मुलाकातें हुई हैं शहबाज शरीफ के साथ चेयरमैन सेनेट इलेक्शन के हवाले से, वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे जो मामला है कैप्टन सफदर का, उनकी तलबी के हवाले से नैब ने बड़ी अहम तैयारियाँ की हुई हैं, वो डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले तो मैं आपको आशियाना हाउसिंग स्कीम के हवाले से बता दूं, क्योंकि मौलाना फजल रहमान के साथ जो कुछ हुआ है और जो कुछ होने लगा है, तो मौलाना के जो पाँव बांधे जा रहे हैं वो बड़ी अहम डिटेल्स हैं। उससे पहले मैं आपको आशियाना हाउसिंग स्कीम का ज़रूर बताता जाऊँगा। आज रेफरेंस था जज अमजद नज़ीर चौधरी साहब की अदालत में समाअत हुई। ना सिर्फ आहद चीमा पेश हुए, फवाद हसन फवाद पेश हुआ और साथ उनके जो शहबाज शरीफ हैं जो मरकज़ी मुलज़म हैं वो अदालत में पेश हुए। आज 2 मुलज़मान की तरफ से, शाहिद और सादिक, उनकी तरफ से इस केस में बरीयत की दरख्वास्त दी गई थी। 265 के CRPC के तहत बरीयत की दरख्वास्त दी गई थी। उसके ऊपर जो एडवोकेट हैं शाहिद महमूद, जो इन दोनों मुलज़मान के वकील थे, उन्होंने बहस की। आज कमरा अदालत में राना सनाउल्लाह भी मिलने आए हुए थे, एहसन इकबाल भी, और राना मुबशर मिलने आया हुआ था। अता तारड़ अदालत में मौजूद था। और जो समाअत है उस वक्त जब अदालत में, कमरा अदालत में रश होता है तो अदालत उन लोगों को बाहर निकाल देती है, जो प्राइवेट लोग थे उनको बाहर जाने की हुक्म जारी करती है। साथ ही अदालत में जब समाअत शुरू हुई तो ये कहा गया कि जिस तरीके से, क्योंकि यह स्टीयरिंग कंपनी का कमेटी का फ़ैसला था आशियाना हाउसिंग, इसमें हुआ क्या था आशियाना का, आपको थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड बता दूं। आशियाना में इन्होंने एक कंपनी को ठेका दिया। उस कंपनी को ठेका देने के बाद फिर इन्होंने जो झेली कंपनी थी पैरागॉन की, उसको बिस्मिल्लाह कंपनी को इन्होंने ठेका दे दिया। जब पहली कंपनी के साथ इन्होंने ठेका ख़त्म किया तो उसको ना सिर्फ इन्होंने जुर्माने भी अदा किए और वो पैसे भी हड़प हो गए, वो कमीशनें भी हड़प हो गई, और उसके बाद नई कंपनी को ठेका दे दिया। और नदीम ज़िया जो पैरागॉन का जो है वो मालिक था, और पैरागॉन आपको पता है जिसमें ख्वाजा बिरादरान के 93% शेयर्स थे, उनको नवाजने के लिए बिस्मिल्लाह कंपनी को सारा कुछ दिया जाता रहा। और फिर बिस्मिल्लाह कंपनी और जो पैरागॉन कंपनी, उनके आपस में जो लेन देन है उसके चेक्स और वो सारी बैंक अकाउंट्स और बैंक डिटेल्स भी जो है वो नैब की तरफ से पेश की गई। लेकिन ये जो 2 मुलज़मान थे शाहिद और सादिक, इनकी हद तक कहना था कि इनको बरी किया जाए क्योंकि इनके सारे मामले में इन्वॉल्वमेंट नहीं है। प्रोसिक्यूशन का ये कहना था कि ना सिर्फ ये लोग आपस में लेन देन करते रहे, ये बिस्मिल्लाह कंपनी वाले हैं शाहिद सादिक, के नदीम ज़िया जो पैरागॉन का मालिक है वो बिस्मिल्लाह कंपनी को पैसे भेजता रहा, और इनके जो रिकॉर्ड है सारे का सारा बैंक ट्रांजैक्शन का वो अदालत में मौजूद है, इसलिए इनकी जो दरख्वास्त है वो खारिज की जाए। शहबाज शरीफ ने अदालत से चाहा कि मैं अदालत में कोई बात करना चाहता हूँ। अदालत ने कहा आप बताएं। उन्होंने कहा जी कि मैंने जब जिन लोगों ने बोलियां लगाई, जिन्होंने ठेके दिए, वो सारे के सारे लोग आज़ाद फिर रहे हैं और हमारे खिलाफ इन्होंने रेफरेंस फाइल किए। हालांकि जब ये सारा मामला हुआ था तो मैं बतौर वज़ीर आला मैंने फ़ौरन इसके ऊपर एक्शन लेते हुए एंटी करप्शन को अहकामात जारी किए थे, और एंटी करप्शन ने जो ज़िम्मेदारान थे उनके खिलाफ कार्रवाई भी की थी। जब एंटी करप्शन ने कार्रवाई कर दी, जब ज़िम्मेदारान का तयन हो गया, उनको सज़ाएँ मिल गई, तो उसके बाद इन्होंने नैब ने जब ठेके मनसूख हो गए तो उसके बाद नैब का क्या तुक बनता है कि ये दोबारा इंक्वायरी शुरू करे। तो जज साहब मेरे साथ ज़्यादती हो रही है और जब मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया जाता है करप्शन का, मुझे बहुत अफसोस होता है और मैं ये चाहता हूँ कि ये इल्ज़ामात मेरे जो हैं वो अदालत का टाइम ज़ाय किया जा रहा है। तो अदालत ने कहा जी अदालत का टाइम ज़ाय हो ना हो, अब ये सारा आपके कहने से तो ख़त्म होने वाला है नहीं, प्रोसेस से ही होगा, और वो प्रोसेस हम कर रहे हैं। खैर, वो जो बरीयत की दरख्वास्तें थीं उन पर फैसला महफूज करते हुए अदालत ने 17 मार्च के लिए केस की जो समाअत है उसको मुलतवी कर दिया। अब 17 मार्च को जो बरीयत का मामला है वो सामने आएगा। साथ जो आमदन से ज़्यादा असासाजात केस है मनी लॉन्ड्रिंग का शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़, शहबाज शरीफ ने अपनी दरख्वास्त तैयार करवा ली है ज़मानत की, और वो लाहौर हाई कोर्ट में ज़मानत के लिए जा रहे हैं। अता तारड़ आज वो दरख्वास्त लेकर आया था। शहबाज शरीफ ने एक एक पैरा उसका पढ़ा और फिर उसमें ख़ुद ही वो चेंजिंग करवा रहे थे। मैं एक बात वो सोच रहा था वहाँ खड़े होकर कि शहबाज शरीफ की हालत भी हमारे ऑनरेबल जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब की तरह है कि जैसे काजी फैज़ ईसा साहब किसी और के ऊपर रिलाय नहीं करते या एतमाद नहीं करते, और ख़ुद जो है वो अक्ल कुल समझते हुए ख़ुद को जो दिल में आता है वो बोल भी देते हैं और करते भी हैं, जिसकी वजह से उनके केसेस ख़राब हुए हैं। शहबाज शरीफ की भी वही हालत है।
5 دن ان کے وکلا بحث کرتے رہے اور پھر چھٹے دن شہباز شریف نے خود بحث شروع کر دی اور گھر سے اتنا بڑا ایک بکلیٹ بنا کے لائے اور عدالت میں پیش کر دیا۔ تو اور روز یہاں پر بھی جب ان کو گرفتار کیا گیا تھا، پہلے بھی انہوں نے کہا تھا کہ میں اپنی وکالت خود کروں گا، پھر ہر تاریخ پر چاہے وہ یہ عدالت ہو یا دوسری عدالت ہو، ہر تاریخ پر وہ جو وہاں پر جو فضول گفتگو ہے جج کے ساتھ وہ بحث کرتے رہتے ہیں۔ تو آج بھی وہ جو پیرے لکھوا رہے تھے کہ یہ درخواست کے اندر شامل کیے جائیں، تو میں مسکرا رہا تھا کہ یہ ان کی حالت ہے اور یہ کسی اوپر رلائے نہیں کرتے اور یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو قانون بھی انہی کو آتا ہے، آئین بھی انہی کو آتا ہے اور سارا کچھ یہی جانتے ہیں اور اس کے مطابق یہ چلانا چاہتے ہیں۔ تو وہ پھر اس لیے امجد پرویز صاحب خود نہیں آئے وہ درخواست دکھانے کے لیے، ان کو پتہ تھا ٹائم ضائع ہوگا اور وہ اتنی دیر جو ہے اس کی چھان بین کریں گے، تو تاطارٹ درخواست لے کر ہے ان کو انسٹرکشنز دیں شہباز شریف نے کہ اب یہ ساری چیزیں کلیئر کر کے درخواست فائل کی جائے۔ دوسری طرف حمزہ شہباز کے جو متعلقہ ضمانتی دستاویزات تھیں رمضان شوگر مل کیس میں، وہ بھی امجد نذیر چودھری صاحب کی عدالت میں تھی، تو اس کے اوپر جو حمزہ شہباز ہے ان کا انگوٹھا تھا لیکن دستخط نہیں کیے ہوئے تھے، اس کے اوپر بھی عدالت نے برہمی کا اظہار کیا اور عدالت نے کہا کہ یہ کیا تماشا لگایا ہوا ہے، سائن کیوں نہیں ہے ملزم کے، بغیر سائنوں کے کیسے دستاویزات ضمانتی دستاویزات پر جو ہے وہ اس کو منظور کیا جاتا ہے۔ 7 رانا ثناءاللہ، احسن اقبال اینڈ کمپنی سارے آئے ہوئے تھے، سینٹ الیکشن چیئرمین سینٹ الیکشن کے حوالے سے بھی ان کی گفتگو ہی۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کیپٹن صفدر کی جو تیاری ہے اس کے حوالے سے نیب نے جو تیاری کی ہوئی ہے، کیونکہ نیب کو پتہ ہے کہ کیپٹن صفدر اب وہ اس مقام پر پہنچ گیا ہے کہ وہ سوائے فساد کے کچھ نہیں کر سکتا اور وہ فساد جو ہے وہ ماحول بنائے گا فساد کرنے کے لیے، اس لیے جو ہے وہاں سیکیورٹی کے لیے سی سی پی او لاہور کو خط لکھا گیا ہے۔ 10 مارچ کو کل ان کی پیشی ہے، تو سیکیورٹی کے لیے نہ صرف خط لکھا گیا بلکہ سی سی پی او لاہور سے کہا گیا ہے کہ وہ جو ہے وہ سیکیورٹی سے مزید بھی وہاں پر جو ہیں وہ اہلکار تعینات کیے جائیں۔ ساتھ کرونا ایس او پیز کو مد نظر رکھتے ہوئے جو کیپٹن صفدر ہیں ان کو بھی یہی کہا گیا کہ وہ اکیلے آئیں گے اور وہ اکیلے اپنا جواب جمع کروائیں گے اور اپنے دستاویزات دیں گے اور وہ ساتھ کسی کو لے کر نہ آئیں۔ تو مجھے یہ لگتا ہے کہ اب کیپٹن صفدر نے تو ساری دستاویزات انہوں نے پہلے نیب نے لے لی ہیں اور اگلی تاریخ سے پہلے ان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہو جانے ہیں اور پھر کیپٹن صفدر کی تو پھر باقی جو بقیہ زندگی ہے وہ جیل میں گزرے گی اور وہ پھر مریم نواز کے حوالے سے بھی بڑی چیزیں بتا کر آئیں گے نیب کو، اور نیب نے یہ جو چاروں طرف سے گھیرا ہے مریم نواز کو، بڑے طریقے سے اب مریم نواز کو قابو کیا جا رہا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ واقعی یہ قابل تعریف طریقہ ہے نیب کا اور نیب اچھے طریقے سے لے کر چل رہا ہے اس معاملے کو۔ اب ہم آ جاتے ہیں مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے۔ مولانا فضل الرحمان کا جو معاملہ ہے اور مولانا فضل الرحمان جس طریقے سے معاملات کو دیکھتے ہیں، آپ کو پتہ ہے مولانا فضل الرحمان نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ جو لانگ مارچ، رات بھی مولانا فضل الرحمان نے پی ڈی ایم کے اجلاس میں ایک ہی رٹ لگائی ہوئی تھی کہ ہم کہاں چلے گئے، ہماری تو حکومت مخالف تحریک تھی، حکومت مخالف تحریک کیا ختم ہو گئی ہے کیا؟ ہم بس سینٹ کے الیکشن اور چیئرمین سینٹ کا جو ہے بس اسی کے اوپر ہی اکتفا کر لیں گے، یا ہم نے عمران خان کو ہمیشہ کے لیے گھر بھیجنا تھا؟ اور انہوں نے کہا کہ ریزائن کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے اور آپ کس چکر میں پڑے ہوئے ہیں؟ تو بلاول زرداری نے کہا آپ کی جو تحریک تھی وہ تو ہم نے دیکھ لی تھی، جو آپ نے کارنامہ دکھانا تھا، لیکن ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں تھی۔ اگر ہم یہ معاملہ نہ ہوتا اور ہم مولانا فضل الرحمان نے کہا، بلاول زرداری نے کہا کہ جیسے ضمنی الیکشن میں ہم نہ جاتے تو آپ آج کہاں کھڑے ہوتے، سینٹ الیکشن میں ہم نہ جاتے کہاں کھڑے ہوتے؟ تو انہوں نے کہا جی یہ ایسے نہیں ہوتا، جب تک آپ کو لانگ مارچ نہیں کریں گے، کوئی بڑا دھرنا نہیں دیں گے، عمران خان نہیں جائے گا اور چیئرمین سینٹ بن بھی جائے گا تو آپ کو کیا فائدہ ہے، اس میں کوئی چیز نہیں ہے۔ اب کیونکہ شیخ رشید پہلے یہ کہہ چکے ہیں کہ اگر مدرسوں کے بچوں کو لایا گیا لانگ مارچ میں تو ان مدرسوں جس مدرسے کے بچے آئیں گے ان کی رجسٹریشن کینسل کی جائے گی۔ دوسری طرف اب حکومت پنجاب نے بڑا اقدام کرتے ہوئے جو جمعیت علماء اسلام فیق کی ذیلی تنظیم ہے تنظیم الانصار، جو عسکری ونگ ہے، اس پر مکمل پابندی لگاتے ہوئے اس کو دہشت گرد تنظیم ڈکلیئر کرتے ہوئے اس کی جو ہے وہ پنجاب حکومت نے پنجاب کابینہ کو اس کی سمری بھیج دی ہے کہ پنجاب کابینہ وہ منظور کرے تاکہ ان کے خلاف جو ہے پرماننٹ مستقل پابندی لگ دی جائے اور ان سارے جو معاملات ہیں ان پر جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے جو مولانا ہے یا اس کا جو عسکری ونگ ہے وہ ختم ہونا چاہیے۔
पंजाब हुकूमत ने जो पाबंदी लगाने का जो फैसला किया इस सिलसिले में महकमा दाखिला पंजाब ने तंजीमुल इस्लाम पर पाबंदी से मुतल्लिक समरी काबीना कमेटी और वज़ीर आला को इरसाल कर दी है। महकमा दाखिला पंजाब का ये कहना है कि जमीयत उलमा इस्लाम फ़े की जो ज़ेली तंजीम है तंजीमुल अंसार पर पाबंदी की मंजूरी लाजमी हो चुकी है, और इससे पहले भी ये वक्त जो है वो आप जानते हैं कि जब पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट एक जो है वो लॉन्ग मार्च या धरने की तरफ जा रही है, तो उस वक्त ये फ़ैसला आना, क्योंकि मौलाना फजल रहमान की जो वहाँ पर सारी जो सिक्योरिटी के मामलात हैं वो सारे के सारे वो ख़ास तरह की उन्होंने एक बनाई हुई है, जिसके सामने से वो उनसे जो है वो परेड भी वो करते हैं फ़ौज की तरह, और वो सलूट भी करते हैं मौलाना फजल रहमान को, जिनके नक्शे कदम पर फिर मरीम नवाज़ ने शेर जवान फोर्स बनाई थी। तो अब जो है वो अक्टूबर 2019 में भी जब वफाकी हुकूमत ने अपोजिशन की जमातों की तरफ से धरने के दौरान जो है वो जो किसी भी नाखुशगवार वाक़े से निपटने के लिए तंजीमुल अंसार पर पाबंदी लगाई थी कि वो इस्लामाबाद में दाखिले पर उन पर पाबंदी है, अब उन पर मुस्तकिल पाबंदी लगाई जा रही है, क्योंकि वो जो इंतहा पसंद और दहशतगर्द तंजीमों की डेफिनेशन उस पर पूरा उतरते हैं, इसलिए इनको हर हाल में इनके ऊपर पाबंदी लगाई जाए। ये महकमा दाखिला और हुकूमत पंजाब का बड़ा अहसन इक़दाम है, और हम उम्मीद करते हैं कि जो भी इस तरह की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो असला तकसीम किया, जिन लोगों में असला तकसीम किया, वो भी सारे गैंग हैं। दूसरी तरफ जो शेर जवान फोर्स बनाई गई मरीम नवाज़ की तरफ से, उसको भी, और फिर ये जो जमीयत उलमा इस्लाम फ़े की मुनज़्ज़म किस्म की दहशतगर्दी के लिए जो तंजीमुल अंसार काम कर रही थी, इन सारों के ख़िलाफ़ कार्रवाई बड़ी ज़रूरी हो चुकी है। अब देखते हैं सारे मामलात में क्या डेवलपमेंट होती है। जो भी डेवलपमेंट होगी हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान कामयाब नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।